मुफ्ती साहब के YouTube चैनल्स को सब्सक्राइब कीजिए। आस्क मुफ्ती तारिक मसूद। YouTube प्रैंक्स बनाना जायज़ है या नाजायज़? जो लोग YouTube पर कॉमेडी वीडियोस बनाते हैं, अगर इसमें लड़कियां और म्यूज़िक भी डालते हैं तो इसकी वजह से इनकी आमदन हलाल होगी या हराम? नीज़ YouTube प्रैंक्स का क्या हुक्म है? हसन फारूकी साहब रावलपिंडी से पूछते हैं। देखें, जो कॉमेडी वीडियोस बनाते हैं, कॉमेडी वीडियो बनाना बज़ाते ख़ुद जायज़ है, बशर्ते कि उसमें किसी की बहुत ज़्यादा दिल आज़ारी ना हो। थोड़ी बहुत दिल आज़ारी हुई है लेकिन उसकी आपने बाद में तलाफ़ी कर ली तो वो भी ठीक है। जैसे मैं अक्सर एक मशहूर वाक़या सुनाता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बुढ़िया से कहा कि बुढ़िया ने पूछा क्या मैं जन्नत में जाऊँगी? आपने फरमाया बूढ़ी औरतें जन्नत में नहीं जाएंगी। वो बेचारी गमज़दा हुई, रोने लगी, लेकिन फिर आपने बाद में उसको खुश कर दिया, फरमाया जवान होकर जाएंगी। तो देखें, ये भी शुरू में उसको तकलीफ़ हुई है, लेकिन ये तकलीफ़ एक खुशी का पेश खैमा थी, क्योंकि ये तकलीफ़ ना होती तो आगे जो आप खुशखबरी देने वाले थे वो उस खुशी का उसे पूरी तरह एहसास ना होता। तो ऐसी तकलीफ़ में डालना जो काबिल बर्दाश्त भी हो और बाद में आप उसकी तलाफ़ी करें, जो बड़ी खुशी का पेश खैमा हो। तो जो प्रैंक वगैरह बनाते हैं उसमें क्या होता है कि किसी के साथ मिज़ाह होता है, वो थोड़ा तकलीफ़ में आता है, लेकिन जब बाद में उसे पता चलता है भाई पूरा पाकिस्तान आपको देख रहा है या दुनिया आपको देख रही है और हमने आपके साथ, और फिर उसकी तलाफ़ी कर ली, पैसे वगैरह दे के, और वो खुश हो जाता है, तो फिर ठीक है। लेकिन इन प्रैंक्स में बाज़ दफ़ा बहुत ही बेहुदा मजाक हो जाता है दूसरों के साथ और इंसान की तौहीन होती है। प्रैंक वाले हमें वो चीज़ें तो दिखा रहे होते हैं जो हमारे सामने आ रही हैं, लेकिन कुछ ऐसे वाक़यात भी होते हैं जो ये कैमरे की स्क्रीन पे नहीं लेकर आते। उसमें सामने वाले के साथ इंतहाई बदतमीज़ी हो जाती है, वो तैश में आके मारपीट शुरू कर देता है और वो बाद में माफ़ भी नहीं करता। तो प्रैंक वालों से गुजारिश है कि जो प्रैंक्स बना रहे हैं वो शरई हुदूद के अंदर होने चाहिए। ऐसा बाज़ दफ़ा मर भी जाते हैं लोग, इसमें ऐसा डरा दिया जाता है, बेहोश हो जाते हैं। जो दिल के कमज़ोर लोग हैं वो तो बेहोश हो जाते हैं इससे। तो इतना मजाक करना किसी के साथ कि अगला बेहोश हो जाए या डिप्रेशन में चला जाए, ये बहरहाल जायज़ नहीं है। तो एक लिमिट होनी चाहिए इसकी, और ये मजाक लिमिट के अंदर होना चाहिए। दूसरी बात, रहा मसला इसमें म्यूज़िक का, तो म्यूज़िक जो है ये ज़ाहिर है म्यूज़िक तो जायज़ नहीं है, लेकिन उन्होंने अगर उसमें कोई बैकग्राउंड में म्यूज़िक चलाया है तो क्योंकि उस म्यूज़िक वो लोग जो वो सुन रहे होते हैं वो म्यूज़िक मकसद नहीं होता, बल्कि मकसद ये होता है कि वो मजाक। इसकी मिसाल है जैसे BBC की न्यूज़ आती हैं, हम खबरें सुन रहे होते हैं तो म्यूज़िक तो उसमें भी चल रहा होता है। तो लोगों का मकसद वो म्यूज़िक नहीं होता, बल्कि वो म्यूज़िक महज एक माइल करने के लिए मकसद वो न्यूज़ होती हैं। तो अब ये नहीं कहा जाएगा कि उस न्यूज़ की अर्निंग ही हराम हो गई है क्योंकि उसमें बैकग्राउंड में म्यूज़िक चल रहा है। हाँ, म्यूज़िक ही सुनाना मकसद है। जैसे गाने में म्यूज़िक असल होता है, यानी म्यूज़िक का एक बहुत बड़ा किरदार होता है गाने बजानों में, तो वहाँ म्यूज़िक की वजह से, यानी जितना गाने की वजह से पैसे कमाए जाते हैं एक सिंगर, इसी तरह म्यूज़िक की बेस पे भी कमा रहा होता है वो, तो वहाँ नाजायज़ होगा। लेकिन न्यूज़ में या प्रैंक्स में या इस तरह की कोई बैकग्राउंड में जो म्यूज़िक चल रहा होता है तो उस म्यूज़िक को तो हम सही नहीं कहेंगे, लेकिन अर्निंग जो हो रही है वो म्यूज़िक की नहीं हो रही बल्कि उस प्रैंक की हो रही है, या वो उस चीज़ की हो रही है, या उन ख़बरों की हो रही है जो लोगों को दिखाई जा रही है। तो इसलिए उसकी अर्निंग को बहरहाल हम हराम नहीं कह सकते। रहा मसला ख़वातीन का, तो इसमें भी जवान औरत के लिए चेहरा खोल के YouTube पे आना या मीडिया पे आना ये बिल्कुल नाजायज़ है, हराम है। इसमें बहरहाल फितने का अंदेशा है। अलबत्ता इसमें एक बात है कि आप न्यूज़ ही को देखें कि अगर न्यूज़ चैनल पे कोई ख़ातून एंकर ख़बरें पढ़ रही है और वो स्कार्फ़ में हो, तो उसका ख़बरें पढ़ना हम इसलिए नाजायज़ कहेंगे कि आपके लिए ठीक नहीं था बेपर्दा होकर लोगों के सामने आना। लेकिन यहाँ भी जो उसको तनख्वाह जो मिल रही है ना, वो ख़बरें पढ़ने की मिल रही है, वो अपने जिस्म की नुमाइश की, अपने चेहरे की नुमाइश की नहीं मिल रही। तो देखें, ये उलमा का काम होता है कि कौन सी चीज़ हराम है जिसकी वजह से लोगों को गुनाह होगा, और कौन सी चीज़ ऐसी है कि हराम होने के साथ साथ उसकी अर्निंग भी हराम है। तो ये आम आदमी का काम नहीं है। लोग हर चीज़ के हलाल और हराम पे ख़ुद बैठ के फतवे देना शुरू कर देते हैं। ये उलमा का काम होता है, ख़ासतौर पर मुफ्तियान किराम का काम होता है। मैं इसकी एक मिसाल देता हूँ। एक खातून अगर बेपर्दा होकर जाती है और यूनिवर्सिटी में लेक्चर देती है, उसने बहुत ही बेहुदा लिबास पहना हुआ है, अधूरा लिबास पहना हुआ है जो एक वेस्टर्न कल्चर समझा जाता है, लेकिन वो फ़िज़िक्स पढ़ा रही है। तो तमाम उलमा कहते हैं कि इस खातून के लिए इस लिबास में मर्दों के सामने आना हराम है, नाजायज़ है, गुनाह कबीरा है। लेकिन तनख्वाह को कोई भी हराम नहीं कहेगा, इसलिए कि तनख्वाह जो वो ले रही है वो अपने जिस्म की नुमाइश की नहीं ले रही, बल्कि तनख्वाह वो उस लेक्चर की ले रही है जो यूनिवर्सिटी में दे रही है। और लेक्चर बज़ाते ख़ुद ठीक है, यानी किसी को भी लेक्चर देना बज़ाते ख़ुद ही एक जायज़ अमल है। तो तनख्वाह के हलाल व हराम होना या अर्निंग का हलाल व हराम होना ये बिल्कुल एक अलग टॉपिक है, और उस अमल का जायज़ या नाजायज़ होना
یہ ایک الگ ٹاپک ہے. ہر ناجائز عمل کی تنخواہ حرام نہیں ہوتی ہے, یہ ذہن میں رکھیں, اور بہت سے ناجائز عمل کی تنخواہ حرام بھی ہوتی ہے. تو یہاں بھی یوٹیوب پہ جو خواتین آ رہی ہیں, اگر وہ ان کا لباس اتنا بیہودہ ہے کہ پرینک میں بذات خود اس لڑکی کو دیکھنا بھی لوگوں کا مقصد ہوتا ہے. جیسے کہ بعض پرینک ایسے ہوتے ہیں وہ خوبصورت لڑکیاں تلاش کر کے لاتے ہیں, بیہودہ لباس ہوتا ہے ان کا, تو ان پہ لوگ سرچ ہی اس لیے کر رہے ہوتے ہیں اور ان کو دیکھ بھی اس لیے رہے ہوتے ہیں کہ اس مذاق کے ساتھ ساتھ خود اس لڑکیوں کو دیکھنا بھی لوگوں کا مقصد ہوتا ہے. تو جو ایسا پرینک ہوگا تو اس میں پرینک بنانے والے کی ارننگ بھی حرام ہوگی, اور گناہ تو ملے گا لیکن ارننگ بھی حرام ہوگی. اور جو ایسا پرینک نہیں ہے بلکہ اس میں کوئی لڑکی آ کے کوئی بھی مذاق لوگوں کو بتا رہی ہے اور وہ ایسی بیہودہ لباس نہیں ہے اس کا کہ صرف اس لڑکی کو دیکھنے کے لیے لوگ اس پہ سرچنگ پہ جا رہے ہوں اور اس پرینک کو دیکھ رہے ہوں, بلکہ لوگوں کا بنیادی مقصد مذاق ہو. جیسے بعض خواتین اسکارف میں آتی ہیں اور پراپر ڈریس ہوتا ہے, تو نیٹ پر بیہودہ چیزیں دیکھنے کے لیے اتنا کچھ پڑا ہوا ہے کہ جو بیہودگی میں پڑھنے والا ہوتا ہے وہ اس چیز کی طرف نہیں آتا, وہ مذاق ہی کو دیکھنے کے لیے اس طرف آ رہا ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں اس پرینک کی آمدن کو حلال کہا جائے گا, لیکن اس لڑکی کے لیے اس یوٹیوب میں یعنی ویڈیو بنانا وہ بہرحال ناجائز ہے, کیونکہ اسلام نے عورت کو پردے کا حکم دیا ہے. تو ارننگ کا حلال و حرام ہونا یہ ایک الگ میٹر ہے, اور جوان عورت کا اس طرح سے بے پردہ ہو کے الیکٹرانک میڈیا پہ آنا یہ ایک الگ ٹاپک ہے. دونوں کو آپس میں مکس نہیں کرنا چاہیے. تو خلاصہ یہ نکلا کہ یوٹیوب پرینکس ہو یا اور کوئی ویڈیوز ہوں, ان میں جوان لڑکیوں کا اس طرح بے پردہ ہو کے آنا, یہ آنے کا عمل بہرحال حرام ہے, ناجائز ہے, گناہ ہے. ان لڑکیوں کو گناہ ملے گا کہ وہ پردہ کیوں نہیں کرتی, حجاب کیوں نہیں لیتی. لیکن آمدن ان لڑکیوں کی یا یوٹیوب کے چینل بنانے والے کی اس صورت میں حرام ہوگی یا نہیں ہوگی, اس کا مدار اس پر ہے کہ لڑکیوں کی ڈریسنگ اگر اس طرح کی ہے یا ایسی لڑکیاں لائی جا رہی ہیں کہ جو ویورز ہیں ان کا دیکھنے کا مقصد پرینک کے ساتھ ساتھ لڑکیاں بھی ہوتا ہے. جیسے کہ عام طور پر جو بیہودہ ویڈیوز لڑکیوں کی آتی ہیں ان میں لوگوں کا مقصد مذاق کے ساتھ ساتھ خود ان لڑکیوں کو دیکھنا بھی ہوتا ہے, کیونکہ لڑکیوں کو لانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو دیکھیں. تو ایسی صورت میں اس یوٹیوبر کی ارننگ بھی حرام ہوگی, لیکن پوری حرام نہیں ہوگی, اس لیے کہ کچھ مذاق دیکھا جا رہا ہے اور کچھ بیہودگی بھی دیکھی جا رہی ہے, یعنی دونوں چیزیں لوگوں کا مقصد ہیں. تو اس لیے ایسی صورت میں ان پر لازم ہوگا کہ وہ اپنی آمدن کا بڑا حصہ, کم سے کم 50% وہ صدقہ کریں, کیونکہ یہاں لڑکیاں بذات خود مقصود ہیں. اور اگر وہ لڑکیوں کا ڈریسنگ ایسی ہے کہ یعنی حجاب میں ہیں, یا وہ ایسی ڈریسنگ نہیں ہے کہ لوگ ان لڑکیوں کی وجہ سے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں, بلکہ لوگوں کا مقصد مذاق دیکھنا ہے یا کوئی خبر دیکھنا ہے, تو ایسی صورت میں پھر ان لڑکیوں کی آمدن یا جو یوٹیوب بنانے والا یوٹیوبر جو ہے یعنی جس کا وہ چینل ہے اس کی آمدن حلال ہوگی. لیکن پھر بھی یہ کراہت اس میں بہرحال ہوگی کہ ایک بالکل یعنی اس طرح سے یہ پیسے نہیں کما رہے جس طرح شریعت نے ان کو حکم دیا ہے, تو اس میں کراہت سے خالی نہیں ہے, لیکن آمدن کو حرام نہیں کہا جا سکتا, کیونکہ اس میں لڑکیوں کو دیکھنا مقصد نہیں ہے بلکہ مقصد ہے ان کا وہ مذاق دیکھنا یا خبریں وغیرہ. اس کے نیوز چینل سے آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں کہ بہت ساری خبریں خواتین بھی پڑھنے کے لیے آتی ہیں, لیکن بہت سے لوگوں کا مقصد ان عورتوں کو دیکھنا نہیں ہوتا, مقصد خبریں دیکھنا ہوتا ہے. تو اس ایسی صورت میں اس عورت کا آنا تو بہرحال ناجائز ہوگا, لیکن ارننگ اس لیے حرام نہیں ہوگی کہ اس کو جو تنخواہ مل رہی ہے وہ خبریں پڑھنے کی مل رہی ہے, اپنے جسم کی نمائش کی نہیں مل رہی تنخواہ. تو گناہ بہرحال اس خاتون کو ہوگا کہ وہ کیوں آئی ہے, لیکن تنخواہ کا حلال و حرام ہونا, میں نے بار بار اس کو ریپیٹ کر رہا ہوں, یہ ایک الگ موضوع ہے. تنخواہ کا حلال و حرام ہونا اس کام کو دیکھا جاتا ہے کہ جس کام کے عوض میں تنخواہ مل رہی ہے وہ کام بذات خود جائز ہے یا نہیں ہے. تو میں پھر وہ مثال کو دوبارہ ریپیٹ کر دوں کہ کوئی عورت اگر کسی یونیورسٹی میں لیکچر دے رہی ہے بے پردہ ہو کے, تو تنخواہ اس کو بے پردگی کی نہیں مل رہی, تنخواہ اس کو لیکچر کی مل رہی ہے, تو یہ تنخواہ اس کے لیے حلال ہوگی. ہاں, بے پردگی کا گناہ بہرحال ہوگا. اور کسی عورت کو تنخواہ ہی اپنے جسم کی نمائش کی مل رہی ہے, جیسے جو فلمی ایکٹریسز ہوتی ہیں ان کو جو تنخواہ ہی گانے بجانے کی اور اپنے جسم کی نمائش کی مل رہی ہوتی ہے, جو پیسے مل رہے ہوتے ہیں ان کو, یا ماڈلنگ میں جو خواتین آتی ہیں ان کو تو تنخواہ ہی اس جسم کی نمائش کی مل رہی ہوتی ہے, تو وہ کام بھی ناجائز ہے اور اس کے عوض میں ان کی ارننگ بھی حرام ہوگی. آسک مفتی طارق مسعود.